बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 7 सितंबर 2025 इतवार का दिन। पाक अफगान बॉर्डर पर सूरत हाल इस वक्त बिगड़ चुकी है। एक जानिब तो तहरीके तालिबान पाकिस्तान और इत्तेहादे मुजाहिदीन पाकिस्तान, जो कि दो खारजी ग्रुप हैं जो कि भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ की ईमा पर पाकिस्तान में दहशतगर्दी की एक नई लहर इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं। इन दोनों ग्रुप्स के खिलाफ इस वक्त बड़े पैमाने पर ऑपरेशंस तो जारी हैं, लेकिन अब जो असल सवाल है वो ये है कि अफगानिस्तान की साइड पर, अफगानिस्तान के वो सूबे जो पाकिस्तान के साथ बॉर्डर रीजन्स के अंदर आते हैं, जो पाकिस्तान के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं या पाकिस्तान के करीब अफगानिस्तान के सूबे हैं, वहां पर तहरीके तालिबान पाकिस्तान और मुख्तलिफ खारजी ग्रुप जो हैं उनके फुल फ्लेज टेरर कैंप्स, उनकी मौजूदगी अब इस वक्त कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है। सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है क्योंकि पाकिस्तानी लड़ाका तैयारे और ड्रोन्स जो हैं वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर एक्टिव हो चुके हैं। नक्शा जो है वो जारी किया जा चुका है और दुश्मन जो है उसने भी एक बड़ा अकट कर लिया है और किसी भी लम्हे बड़ी स्ट्राइक हो सकती है। और इस सब के अंदर नाज़रीन इकराम जो डिटेल्स हमारे पास आई हैं वो बहुत अहमियत की हामिल है, क्योंकि इन द लास्ट फ्यू डेज आपने देखा होगा कि पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग है, चाहे वो बलूचिस्तान के अंदर हाल ही में BLA के 6 मुख्तलिफ ठिकानों के ऊपर पाकिस्तान एयरफोर्स और पाकिस्तान आर्मी एविएशन के अटैक गनशिप हेलीकॉप्टर्स की स्ट्राइक्स हों, या फिर खैबर पख्तूनख्वा के वो इलाके जहां पर TTP का स्ट्रॉन्ग होल्ड है वहां पर अटैक गनशिप हेलीकॉप्टर्स और पाकिस्तान एयरफोर्स और पाकिस्तान आर्मी एविएशन का काउंटर टेररिज्म ऑपरेशंस के अंदर शामिल होना। अब इसने एक प्रेसिडेंस तो सेट कर दिया कि अब सिर्फ ग्राउंड फोर्सेस जो हैं वो ही सिर्फ दहशतगर्दी के खिलाफ इस जंग के अंदर अपना किरदार अदा नहीं करेंगी, बल्कि पाकिस्तान के जो स्टेट है वो अपने तमाम तर वसाइल बरूए कार लाएगा और पाकिस्तान के स्टेट के पास फिर जो एरियल पावर है वो भी फिर पाकिस्तान के दुश्मनों के ऊपर अनलीश की जाएगी। अब नाज़रीन इकराम, मैं आपको बताऊं कि पिछले कुछ अरसे के अंदर आपने देखा कि बड़े पैमाने पर अफगानिस्तान की साइड से पाकिस्तान में बॉर्डर की इंफिल्ट्रेशन के अटेम्प्ट्स भी हो रहे हैं। वो दहशतगर्द कहां से आ रहे हैं जो हम मारते हैं, मतलब किसी अटेम्प्ट में अब तो ये तादाद पहले 3-4 एक अटेम्प्ट में मारे जाते थे, 4 एक जगह से आ रहे हैं, अब तो दर्जनों। मतलब हाल ही में जो बलूचिस्तान वाली साइड से इन्फिल्ट्रेशन का अटेम्प्ट हुआ, 50 खारजी जो है वो वासिले जहन्नुम किए। उससे पहले जब पाक भारत टाकरा खत्म हुआ उन दिनों में 30-35 जो है खारजी वासिले जहन्नुम किए गए। बल्कि आज मैं आपको एक और चीज बता दूं कि मोमन डिस्ट्रिक्ट जो है नाज़रीन इकराम और उसका जो एरिया है शेख बाबा और सुराम दारा का एरिया है, वहां पर एक बहुत बड़ा इन्फिल्ट्रेशन अटेम्प्ट जो है एक मरतबा फिर अब से कुछ घंटे पहले किया गया है खारजियों की तरफ से, TTP के दहशतगर्दों की तरफ से। और इस सब के अंदर मैं आपको बताऊं कि सिक्योरिटी पर्सनल जो है उन्होंने इन्हें घेरे में लिया। 16 खारजी, इनिशियल इंफॉर्मेशन मेरे पास जो पहुंची, एक सोर्स मुझे 16 खारजियों का नंबर दे रहा है, दूसरे सोर्स से हमें पता चला है कि ये नंबर जो है ये 20 से ऊपर है और ये नंबर जो है इन द कमिंग आवर्स ये मजीद बढ़ सकता है। और इसमें भी पाकिस्तान ने अपनी एरियल पावर का इस्तेमाल किया है, इसमें जो एरियल सर्वेलेंस है उसके अलावा फजाई ताकत का मुजाहिरा किया है, ड्रोन्स का इस्तेमाल हुआ है, अटैक गनशिप हेलीकॉप्टर्स का इस्तेमाल हुआ है और ये एक बहुत बड़ा इन्फिल्ट्रेशन अटेम्प्ट था। मतलब अगर 20 दहशतगर्द किसी मुल्क में दाखिल हो रहे हैं ना, तो आप समझें कि 20 खुदकुश हमलों की प्लानिंग है। और वो वहां से इधर आते क्यों? इधर ट्रेनिंग लेने तो नहीं आ रहे, ट्रेनिंग हर चीज वहां पर हो रही है, फंडिंग हर चीज हो चुकी है, उन्हें उनका टारगेट दे दिया गया है। इधर वो क्या करने आ रहे हैं? इधर वो लड़ने आ रहे हैं और वो इल्लीगली बाढ़ काट के मुल्क में दाखिल होकर फिर पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के वाकयात करना, यही उनका मंसूबा होता है। लेकिन अब इनफ इज इनफ, क्योंकि मैं आपको यह बता दूं कि पाकिस्तान और चाइना के वज़राए खारजा ने भी अफगानिस्तान की गवर्नमेंट को, जो ट्राइलेटरल काबुल में समिट हुआ, तीनों मुल्कों के वज़राए खारजा बैठे, ये बहुत क्लियरली बता दिया कि भाई हमारी बस हो चुकी है। और चाइना ये बात करता है कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में चीन और पाकिस्तान एक यूनिट है, हमें एक समझा जाए। पाकिस्तान के हर कदम को जो पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ उठाता है उसे ऐसे समझा जाए जैसे वो चीन और पाकिस्तान का मुश्तरका कदम है। अब इस चीज से पैगाम क्या मिलता है? देखिए, जब पाकिस्तान और चाइना के वज़राए खारजा गए तो अफगान तालिबान ने अपना ही एक कमांडर गिरफ्तार करके भी दिखाया कि नहीं जी, ये मकामी सतह पर ना TTP वालों की मदद कर रहा था। अब पाकिस्तान ने ये बहुत वाज़ेह पॉलिसी अपना ली है कि भाई हम आपको बता देते हैं कहां पर है ठिकाने,
آپ کو اپنے ملک میں نہیں پتا, یو ڈونٹ نو وٹ از ہیپننگ ان سائڈ یور اون کورٹ یارڈ, آپ کو اپنے گھر کا نہیں پتا. چلے ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہاں کہاں پر فل فلیج ٹیرر کے کیمپس کھلم کھلا, ٹریننگ کیمپ سے لے کے ان کے پورے ایریاز اور کمپاؤنڈ بنے ہوئے ہیں, پورے ملیٹنٹ بیسز جو ہیں وہ کہاں کہاں پر ہیں, ہم آپ کو ساری انفارمیشن دے دیتے ہیں. اور اگر آپ ان کے خلاف کچھ نہیں کر سکتے, ریٹ آف دی اسٹیٹ آپ کی نہیں ہے, پھر وی وڈ بی لیفٹ ود نو ادر آپشن. ہم آپ کی نیت پہ نہیں شک کر رہے کہ افغانستان کی گورنمنٹ یہ سب خود کروا رہی ہے, لیکن اگر آپ کا بس نہیں چل رہا تو پھر ہمارا تو چلتا ہے بس, ہمیں تو 5 منٹ لگنے ہیں. یقین مانے 5 منٹ کا یہ آپریشن ہے, لٹرلی 5 منٹ کا, اور سمجھ بھی نہیں لگنی کہ کیا ہوا. اب اس ساری صورتحال کے اندر ناظرین اکرام جو سب سے بڑی چیز ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان نے ایک نقشہ جو ہے وہ جاری کر دیا ہے, اور یہ نقشہ جو ہے اس میں مختلف ایریاز جو ہیں افغانستان کے, جو پاکستان کے بارڈر کے ساتھ اسپیسیفکلی ریجنز ہیں, نہ صرف ٹی ٹی پی کے حوالے سے بلکہ دیگر جو دہشت گرد گروپ ہیں ان کے حوالے سے بھی پاکستان نے اس وقت باضابطہ طور پر ایک میپ جاری کر دیا, اور پاکستان نے ڈزنز آف ٹیررسٹ کیمپس, یعنی درجنوں دہشت گردی کے جو کیمپس ہیں وہ, اور درجنوں سیف ہاؤسز جو ہیں افغانستان کے اندر کس کس گروپ کی طرف سے, فتنۃ الخوارج ٹی ٹی پی کی طرف سے, اسلامک اسٹیٹ آف خراسان پروونس جو داعش کی ایک شاخ ہے, القاعدہ, اور بی ایل اے یعنی کہ فتنۃ الہندوستان, ان 4 گروپس کے حوالے سے پاکستان نے آئیڈینٹیفائی کر دیا ہے, اور پریزنس کو درجنوں ٹیررسٹ کیمپس اور درجنوں سیف ہاؤسز کی پریزنس کو پاکستان نے ویریفائی کیا ہے. یہ وہ ناظرین کرام ایلیمنٹس ہیں جنہیں پاکستان نے نہ صرف نقشہ جاری کر دیا ہے, ان کے پوائنٹس مارک کر کے میسج دے دیا ہے کہ وی آر کمنگ آفٹر یو. اب تم لوگ وہاں پر بھی محفوظ نہیں ہوگے, کیونکہ یہی وہ ایلیمنٹس ہیں جو پاکستان کے اندر معصوموں کا خون بہا رہے ہیں. اب اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں ناظرین کرام کہ یہ دہشت گرد ہیں, یہ ڈیلیبریٹلی اپنی فیملیز جو ہیں انہیں اپنے ساتھ رکھتے ہیں, یعنی یہ ٹیرر کیمپس کے اندر اور اپنے سیف ہاؤسز میں ڈیلیبریٹلی اپنی فیملیز جو ہیں انہیں اپنے ساتھ رکھتے ہیں, اور انہیں ایز اے ہیومن شیلڈ استعمال کرتے ہیں. اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ obviously انہیں یہ ہوتا ہے کہ اگر کل کو ہمارے اوپر سٹرائک ہوتی ہے تو ہم کولیٹرل ڈیمیج کو سامنے کر دیں اور پھر اسے ٹویسٹ کیا جا سکے ان سم کائنڈ آف پروپیگنڈا. تو افغانستان میں جہاں جہاں ان کے ٹیرر کیمپس ہیں, دے آل آر ایون کیپنگ دیئر فیملیز ود دیم. اور اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس سب کے اندر یہ میسج جو ہے بہت کلیئرلی جہاں پر کمیونیکیٹ کیا جانا تھا نا, وہاں پر یہ کمیونیکیٹ کر دیا گیا ہے کہ ہم ایسے ٹیکٹک سے بھی اب بلیک میل نہیں ہوں گے, اور ہم اس بزدلی سے کہ آپ آس پاس بندے آپ نے رکھے ہوئے ہوں گے, آپ کو ہوگا کہ جی یہاں پہ کولیٹرل ڈیمیج نہ ہو, اس بزدلی کی وجہ سے جو آپ کی ہے, ہم اپنی نیشنل سیکیورٹی کو کمپرومائز نہیں کریں گے. جسٹس جو ہے وہ سرو کیا جائے گا ود ریزالو اینڈ ناٹ ہیزیٹیشن. اب یہ میسج کیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ انصاف جو ہے وہ اب ہوگا, اور وہ پورے عزم کے ساتھ ہوگا, اور اس میں کوئی ہیزیٹیشن نہیں ہوگی, اس میں ہم ہیزیٹیٹ نہیں کریں گے, اس میں ہم کوئی ریلکٹنٹ نہیں ہوں گے, ریلکٹنس نہیں اب دکھائی جائے گی. اور اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ ایک طرف تو اب یہ صرف بارڈر کے اوپر انفلٹریٹرز جو ہیں جو پاک افغان بارڈر کے بالکل قریب آ کے گھسنے کی کوشش کرتے ہیں, اب صرف وہ نہیں بلکہ اب افغانستان کی سرزمین کے اندر موجود جو دہشت گرد ہیں, جو ٹیررسٹ ایلیمنٹس ہیں, اب وہ بھی محفوظ نہیں رہیں گے. اور یہ جو ڈیولپمنٹ ہے اس نے پورے کا پورا منظرنامہ جو ہے وہ تبدیل کر دیا ہے, جنگ کا بھی اور اس پورے سینیریو کو بھی, کیونکہ اب پاکستان کو مجھے یہ لگتا ہے کہ دس از ہائی ٹائم, وی ہیو گیون انف ٹائم ٹو افغان گورنمنٹ, ہم نے انف ٹائم دے دیا افغانستان کے عہدیداران کو, اور اب وہ ایکسٹریم سٹیپ جو پاکستان نہیں اٹھانا چاہتا, لیکن اب ہماری مجبوری ہے کیونکہ ہم اپنی نیشنل سیکیورٹی کو, اپنے عام لوگوں کی سیفٹی اور ویل بینگ کو ہاسٹیج نہیں رکھ سکتے ٹیررسٹ ایلیمنٹس کے سامنے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں, اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.